अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 5। आपका बेटा वहाँ ताहिर की बेटी के साथ गुलछड़े उड़ा रहा है और आप फार्म पर अपनी तरकीब बना लो। भाई साहब, जो बात तय हुई थी उस पर कायम रहो। अगर ज़मान जायशा से शादी करना ही नहीं चाहता तो मेरी ज़मीन के पेपर वापस करो मुझे, ताकि मैं वापस जाऊँ। मेरी जायशा को रिश्ते बहुत। मलिक शहजाद टीवी देख रहा था जब सलीमा ने हल्ला बोला। इसको कुछ समझ ना आई वो क्या कहना चाहती है। क्या बकवास कर रही हो, ऐसा नहीं है, मलिक शहजाद ने गुस्से से कहा। ऐसी ही बात है तो क्या जायशा झूठ बोल रही है? चलो अभी मेरे साथ खुद जाकर देखो। सलीमा अभी के अभी वापस घर जाने को तैयार थी। सलीमा, अगर ये बात सच हुई तो तुम्हारी पूरी ज़मीन वापस, और अगर झूठ और बहतान हुआ भूल जाना, फिर रिश्ता भी और ज़मीन भी। मलिक शहजाद ने दस्त से आकर गाड़ी की चाबी उठाई। मंजूर है मुझे, चलो अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। सलीमा भी वो शौक से कह रही थी और साथ चलती वो गाड़ी में सवार हो गई। किस रंग से लिखूं? दिलकश को सामने बिठाकर ज़ुमान रंग पूछ रहा था। जिस भी रंग से लिखो, पर वो रंग तुम्हारा होना चाहिए। दिलकश ने प्यार से अपने शोहर की मोहब्बत का इतराफ़ किया। अच्छा, मेरी मोहब्बत का रंग, चलो इससे लिखता हूँ। ज़मान ने अपनी उंगली उसकी पुश्त पर चलाई। वो सिमट कर उसके सीने से लग गई। दिलकश, अभी मैंने बस एक हर्फ लिखा है, ज़मान ने हंस कर कहा। ये भी बहुत है, अब तरपाओ मत और लिखो, मुझे जाने दो। काजल से बड़ी आंखें इसने ज़मान पर डालकर यूँ कहा था। वो लिखता गया। लो, हो गया। अब लाओ मेरा गिफ्ट भी दो जल्दी से। दिलकश पलटी और आमने सामने बैठ गई। हाँ, वो 1 मिनट। ज़मान ने अपनी पॉकेट से एक लॉकेट निकाल कर दिलकश को दिखाया। ये तुम्हारी मुँह दिखाई है। ज़मान, ये क्यों? ये डायमंड का है, क्यों लिया? दिलकश ने लॉकेट देकर पूछा। जब पक्का वाला मेरे पास आ जाओगी वो तब दूंगा, पर ये जो आज तक मुझे इस चेहरे से महरूम नहीं किया, ये इसके लिए। अपनी बीवी को इतना तो दे सकता हूँ। ज़मान ने पास होकर लॉकेट उसके गले में डाल दिया। अब ये अच्छा लग रहा है। मलिक शहजाद ने गाड़ी की ब्रेक गेट पर आकर लगाई। वो बड़ी रफ्तार से आया था। जो ही गाड़ी रोकी वो तेज़ तेज़ कदम बढ़ाता ऊपर ज़मान के कमरे की तरफ गया। सलीमा भी उसके पीछे पीछे थी। ऊपर पहुंचकर मलिक शहजाद ने ज़मान के कमरे का दरवाज़ा बजाया। वो बाहर से लॉक था। जायशा भाग कर चाबी ले आई। मामू, ये ज़मान। जायशा कुछ कहती मलिक शहजाद ने हाथ के इशारे से उसको चुप रहने का कहा और दरवाज़ा खोलने लगा। अगर ये खबर झूठ निकली तो तुम माँ बेटी का वो हाल करूँगा कि याद रखना। मलिक शहजाद साथ साथ दरवाज़ा खोल रहा था, साथ में बोल रहा था। गाड़ी के हॉर्न पर ज़मान को खबर हो गई थी मलिक शहजाद के आने की, और वही हुआ। दरवाज़ा मुसलसल बजता जा रहा था। दिलकश इन सब से डर गई थी। वो ज़मान के पीछे छुप गई। दिलकश, तुम ऐसा करो, तुम यहाँ बेड पर लेट जाओ, मैं ऊपर अपने कपड़े डाल देता हूँ, और प्लीज़ कांपना बंद करो। पकड़े भी गई तो निकाहनामा है मेरे पास। ज़मान ने उसकी हालत पर हंस कर कहा। ज़मान, मस्ती बाद में कर लेना, बाहर तायाबू खड़े हैं, साथ फूफो भी लग रही हैं, कुछ करो ना। दिलकश ने उसका हाथ पकड़ लिया। जब कुछ करने लगता हूँ तब रोक देती हो। अब क्या करूँ, बाहर छापा पड़ गया है। ज़मान ने होले से उसका मजाक बनाते हुए कहा। दिलकश ज़मान के बेड पर लेट गई। ज़मान ने अपनी अलमारी के सारे कपड़े निकाल कर बेड पर डाल दिए। दिलकश मुकम्मल छुप गई थी। ज़मान ने जाकर दरवाज़ा खोल दिया। मलिक शहजाद गोली की तरह अंदर आया। कौन है तुम्हारे साथ? ज़मान। अब्बू, क्या हो गया है? कौन होगा मेरे कमरे में? ज़मान ने नींद का ड्रामा करते हुए जमाई ली। तो ये कमरा क्यों फूलों से भरा हुआ है? मलिक शहजाद ने सारा कमरा गौर से देखा। सलीमा भी लगी हुई थी देखने। अब्बू, अब आप फूफों की बातों में मुझ पर शक करोगे? ये आपके और अम्मी के लिए सजाया था। मेरे कमरे में आप दोनों के अलावा किसी को इजाज़त है आने की? आप बताओ मुझे। मलिक शहजाद सोच में पड़ गया। इसको पता था ज़मान के कमरे में कोई नहीं आता, ना ही वो आने देता है। ये फूल क्यों? मलिक शहजाद ने तिरछी आंख से देखा। अब्बू, मीटिंग अच्छी हो गई। आपको और अम्मी को सरप्राइज़ देना चाहता था कि मैं शादी के लिए तैयार हूँ। ज़मान ने जो ही कहा कंबल और कपड़ों के नीचे लेटी दिलकश को गुस्सा आ गया। अभी पूछती हूँ, इसको तायाबू को जाने दो। मलिक शहजाद सब भूल गया। खुशी से ज़मान को गले लगाया। सलीमा भी शर्मिंदा हो गई। माफ़ी मांगकर कमरे से निकल गई। मलिक शहजाद हाथ पकड़कर अपनी बहन को नीचे लाउंज में ले आए। दरवाज़ा लॉक होने की आवाज़ पर दिलकश ने सारे कपड़े एक तरफ मारे और वहाँ से ही बोलना शुरू कर दिया। तुम्हें बहुत शौक़ हो रहा है दोबारा शादी का? करके दिखाओ मुझे शादी, देखना क्या हाल करूँगी। तुमने सोचा भी कैसे ज़मान? दिलकश बोलती गई। ज़मान भाग कर वापस बेड पर आया। क्या कर रही हो दिलकश? अभी गए नहीं वो लोग? तुम शोर मत मचाओ। क्यों ना मचाओ, मैं सबको बताऊंगी तुम मेरे शोहर हो। ज़मान। दिलकश सारे कपड़े नीचे फेंकती गई। वो चुप ही नहीं हो रही थी। ज़मान उछलकर अपने बेड पर आ गया और पूरा उसके ऊपर होकर दिलकश के चेहरे पर झुक गया। आखिर वो बिल्कुल चुप हो गई। तुम्हें चुप करवाने का यही तरीका बेस्ट है। ज़मान थोड़ा उससे अलग हुआ। दिलकश ने मज़ीद उसको दूर कर दिया। तुम, कोई अपनी बीवी को ऐसे भी किस करता है? दिलकश शिकायत से बड़ी बड़ी थी। हाँ, मेरी बीवी ऐसे ही चुप होती है। ज़मान ने आंख मारकर कहा। हटो और मुझे जाने दो। करो जिससे भी करनी है शादी। दिलकश बेड से उठी, अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और खिड़की के पास खड़ी हो गई। ज़मान उसको नाराज़ नहीं कर सकता था, इसलिए पीछे से दिलकश को अपनी बाहों में भर लिया। अपना मुँह उसके कंधे पर रख कर ज़मान ने अपने दोनों हाथ उसकी कमर के गिर्द कस लिए और अपने साथ लगा लिया। सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ, शादी तुमसे कर चुका हूँ, बीवी हो तुम मेरी। अब तो मैं अपने बच्चे भी सोच चुका हूँ।
زمان نے دلکش کی گردن پر ہونٹ رکھ کر کہا۔ تو وہ شادی؟ پاگل، ہم دونوں پکڑے نہ جائیں اس لیے کہا تھا۔ ابو اپنی چال سوچتے رہیں، شادی تو ہو چکی میری۔ زمان نے اس کو سمجھایا تو دلکش کا موڈ اچھا ہوا۔ زمان واپس کیسے جاؤں؟ رات زیادہ ہو رہی ہے، نیچے تایا ابو بھی آگئے ہیں۔ تو مت جاؤ نا، یہ تمہارا کمرہ ہے، یہ بیڈ تمہارا ہے، اور یہ بندہ بھی تمہارا ہے، میرے ساتھ سو جاؤ۔ زمان اس کی کمر پر گرفت مضبوط کر کے کان میں بولا۔ تھوڑا سا صبر رکھو، پھر ہم نے ساتھ ہی ہونا ہے، تب تک پلیز راضی کرو تایا ابو کو، بس 2 دن دے رہی ہوں میں، اس کے بعد پھر میں نہ ملوں گی اور نہ ہی بات کروں گی۔ دلکش اس سے الگ ہو کر کھڑی ہو گئی۔ ٹھیک ہے، وعدہ، 2 دن بعد رخصتی، پھر مجھے کیا ملے گا؟ زمان نے شوخی سے کہا۔ تمہیں زمان، تمہیں اپنی بیوی پر پورا حق ہے۔ وہ تو اب بھی ہے۔ زمان چلتا ہوا پھر اس کے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ دونوں کی نوک جھوک شروع ہو گئی۔ زمان شادی کے لیے، سیدھا شادی کے لیے مان گیا۔ میں بہت خوش ہوں۔ سلیمہ، آپ اپنی بیوقوف لڑکی کو سمجھاؤ، زمان سے بنا کر رکھے۔ میں شرمندہ ہوں بھائی صاحب، تمہارا شرمندہ ہونا بنتا بھی ہے۔ میرے بیٹے پر بلا جواز شک کیا تم نے۔ اگر وہ انکار کر دیتا اس سے، سوچو تمہارا میرے دونوں کا کتنا نقصان ہوتا۔ ملک شہزاد لاؤنج میں گھوم رہا تھا۔ سوری بھائی صاحب، میں عائشہ کو ابھی سمجھاتی ہوں، معاف کر دو بس، سلیمہ کہہ کر واپس سیڑھیاں چڑھتی اوپر آ گئی۔ جاتے ہی سلیمہ نے ایک زوردار تھپڑ عائشہ کو مارا۔ کمبخت، ساری گیم خراب کر دیتی۔ زمان مان گیا ہے تجھ سے شادی کو، اور تم اس پر الزام لگا رہی ہو۔ امی وہاں، بس کوئی اور بات نہیں، اب اگر تم نے جھوٹ کہا تو عائشہ بہت مار کھاؤ گی مجھ سے۔ وہ دونوں کب سے چھپ کر بیٹھے لاؤنج کے خالی ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ ملک شہزاد وہاں ہی گھوم رہا تھا۔ کیا ہے زمان، تایا ابو سوتے نہیں ہیں؟ دلکش نے ضد ہو کر کہا۔ نہیں، یوں ہی گھومتے رہتے ہیں، کہا تو تھا تمہارے تایا ابو میری آبادی میں اضافہ نہیں ہونے دیں گے، زمان نے دلکش کے بال چھو کر کہا۔ زمان، آپ کسی موقع پر تو سنجیدہ ہو جایا کریں۔ اف یار، یہ تمہارے منہ سے آپ جناب ویسے اچھا لگتا ہے۔ زمان واپس شرارت پر آ گیا۔ ملک شہزاد اب زمان کو آواز دینے لگے۔ جی ابو، تم وہاں کونے میں کیا کر رہے ہو؟ میں یہاں کچھ نہیں ابو، دلکش نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ اچھا جاؤ فارم ہاؤس سے اپنی امی کو لے کر آؤ، وہ تمہاری پھوپھی کی وجہ سے ہم جلدی آ گئے۔ زمان کو سن کر غصہ بہت آیا، پر دلکش نے اس کا جو ہاتھ پکڑا ہوا تھا، اس نے فوری زمان کا غصہ دیکھ کر اس کے ہاتھ پر کس کر دیا۔ آپ سو جاؤ ابو، میں جاتا ہوں۔ زمان کے کہنے پر ملک شہزاد اپنے کمرے میں چلا گیا۔ چلو چلو، ابھی رستہ صاف ہے۔ زمان دلکش کا ہاتھ پکڑ کر چلتا ہوا لاؤنج سے باہر آ گیا۔ دونوں چپ چاپ چلتے سڑک تک آ گئے۔ اچھا زمان، موڈ مت آف کرو، لے آؤ تائی امی کو۔ لے آؤں گا، پر ابو کو ذرا خیال نہیں امی کا، بس جو پھوپھو کہتی ہیں وہی کرنے لگ جاتے ہیں، پتہ نہیں کب جانا ان دونوں نے۔ ساتھ چلتے زمان نے دروازے پر دستک دی۔ ملک طاہر نے دروازہ کھولا، دونوں کو دیکھ کر حیران ہو گیا۔ اس وقت تم لوگ باہر کیا کر رہے ہو؟ اندر آؤ۔ چاچو، میں فارم ہاؤس جا رہا ہوں، دلکش کو چھوڑنے آیا تھا۔ سوری، دیر ہو گئی، پھوپھو ابو کو ساتھ لے آئی تھیں۔ زمان نے ساری کہانی بتائی۔ زمان، اب تم دلکش سے نہیں ملو گے، راضی کرو بھائی کو اور رخصتی کروا لو، پھر دن رات جہاں مرضی گھومنا۔ ملک طاہر نے بھی سختی سے کہا۔ جی چاچو، دلکش بھی ایسا ہی چاہتی ہے، میں اب رخصتی والے دن ہی ملوں گا آپ سے اور دلکش سے، خدا حافظ۔ کیا ہوا، اتنا غصے میں کیوں ہو؟ پھر اپنے ابو سے لڑائی کر لی؟ گاڑی میں بیٹھ کر وہ واپس گھر آ رہے تھے جب زمان کی امی نے اس کو فکر اور غصے میں دیکھا۔ ابو کو آپ کی کوئی فکر نہیں ہے، بس اپنی دولت اور اس چال باز بہن کو لے کر گھوم رہے ہیں امی۔ بیٹا وہ اچھے ہیں، بس پتہ نہیں کیوں اتنا۔ رہنے دو امی، جتنے اچھے ہیں نا آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی، گاڑی چلاتے ہوئے غصے سے بولا۔ امی، ایک اور بات بتانی تھی، بلکہ پوچھنا تھی، آپ کو دلکش کیسی لگتی ہے؟ دلکش مجھے بہت پسند ہے، میں تو اس کو اپنی بہو بنانا چاہتی تھی۔ زمان کتنی خوبصورت ہے وہ، اور سمجھدار بھی، سارے کام آتے اس کو۔ زمان ہنس پڑا۔ تو امی آپ کی خواہش پوری ہو گئی؟ کیا مطلب؟ وہ چونکی۔ امی، میں نے دلکش سے نکاح کر لیا ہے، وہ میری بیوی اور آپ کی بہو ہے۔ زمان نے اس کو ساری کہانی رستے میں سنائی۔ دونوں ماں بیٹا بہت خوش تھے۔ گھر آ کر زمان کے اپنی امی کو منع کر دیا کہ وہ بھی ذکر نہ کرے۔ یہ کہہ کر وہ واپس کمرے میں آ گیا جہاں وہ دلکش کی مہک محسوس کر رہا تھا اور اس کو مس بھی کر رہا تھا۔